15 अक्टूबर 2022 को आलमी सफेद छड़ी के दिन के मौका पर एक पुरौनक तकरीब का एहतमाम किया गया। इस दिन हननिया सेंटर की 24वीं सालगिरह भी मनाई गई। इस प्रोग्राम की सदारत फजीलत माफ आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शाह साहब ने की। दीगर मेहमानाने ग्रामी में स्टारफिश एशिया के नेशनल चेयरमैन डीवॉन कुबी, CEO रॉबर्ट बुविंगटन, नेशनल डायरेक्टर स्टारफिश पाकिस्तान दानिशमंद वास्ती, जनाब साजिद क्रिस्टोफर, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ह्यूमन फ्रेंड्स ऑर्गेनाइजेशन, बाजी जर्रिश OM फाउंडेशन, हननिया फ्रेंड्स और दीगर मेहमानों ने शिरकत की। फजीलत माप आर्च बिशप साहब ने इस मौका पर यूं फरमाया। मुकद्दस यूहन्ना के इंजील में 5वें बाब में ही, इट इज़ सेंट जॉन पैरिश, तो मुकद्दस यूहन्ना ही के इंजील का 5वां बाब, उसमें जब नाबीना की बात की जाती है तो सवाल होता है कि इन्होंने कोई गुनाह किया है। यसु मसीह कहते हैं इन्होंने कोई गुनाह नहीं किया, ये खुदा के जलाल के लिए है। तो हमें ये देखना चाहिए कि ये कई दफ़ा हम चैलेंज है खुदा का जलाल, और हम देखते हैं कि ये खुदा का जलाल अननिया सेंटर के ज़रिए से आप सब ने देखा है। बेनाई का ना होना और बात है, लेकिन इंतहा की बसीरत होना ये फ़ज़ल है, ये भी खुदा का बहुत बड़ा फ़ज़ल। इन बच्चों हमने जैसे कहा भी है, शायद बनाई नहीं है, लेकिन बसीरत जो विज़डम है, इंस्पिरेशन है उनके अंदर, जज्बा है, वो किसी शख्स से कम नहीं। और हमारी यही बच्चियाँ यहाँ पर अभी 24 साल हो गए। बाजी खालदा तो शुरू से साथ हैं, और यही बच्चियां हैं जो अभी आपने देखा कि अभी प्रोफेसर तक बच्चियां बनी, और गवाही हमारे सामने। तो आज जब हम 24वीं सालगिरह मनाते हैं तो आए हम खुदा की बरकतों का शुक्र अदा करें, क्योंकि खुदा ने आपको और मुझे ये फ़ज़ल बख्शा कि हम अपने इन बच्चियों की मदद करके खुदा का जलाल ज़ाहिर करें, इनकी मदद करके। खुदा के पास और भी कई इंसान थे, लेकिन उन्होंने आपको और मुझे ही चुना है। तो हम फ़राख दिली के साथ, बड़े जज्बे के साथ इन बच्चों की खिदमत करें और खुदा का जलाल ज़ाहिर करें। स्टारफिश की तरफ से मेहमानाने ग्रामी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, The one place above all that I have told most stories about and that has reached my heart more than any other is the Anaya Center. लेकिन इन तमाम जो विज़िट्स मैंने किए हैं, उनमें से सबसे जो अहम मेरे दिल के करीब है वो हननिया होम है। It has been a real privilege and an honor to meet so many of the amazing young girls, young women and the staff who work there. और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा इस्तेहकाक है कि मैंने आज इन बेटियों को भी, जो बच्चियाँ अननिया होम में काम रह रही हैं, उसके बाद उनके साथ जो खिदमत करने वाले लोग हैं, उनसे मेरी मुलाकात हुई है। It reminds me that the Apostle Paul in the letter to Philippians, ये मुझे उस हिस्से को जो कि पौलुस रसूल ने फिलिपियों के ख़त में बयान किया है याद दिलाता है। he faced lots and lots of different problems. और पौलुस रसूल ने अपनी खिदमत में बहुत से मसाइल का सामना किया, But what he said was, I can do all things through Christ who gives me strength. लेकिन वो फिलिपियों के ख़त में बयान करता है कि यीशु मसीह में मैं सब कुछ कर सकता हूँ जो मुझे कुव्वत देता है। And you girls are a wonderful example of exactly what he means. और आप जो बेटियाँ अननिया होम में रहती हैं, आप उसी की एक बहुत बड़ी मिसाल हैं। And that is an inspiration not just to me, but when I tell the story of Ananias Home back in England, many people are inspired by what you have achieved. आप सिर्फ मेरे लिए एक तहरीक नहीं है, मुझे आपने मुतासर नहीं किया, बल्कि मैं जब आप लोगों के बारे में इंग्लैंड में दूसरे लोगों को बयान करता हूँ, तो वो भी आपकी इस सारी ज़िंदगी से जिस तौर पर आप आगे बढ़ रही हैं मुतासर होते हैं। मुझे बड़ा फ़ख्र और बड़ी खुशी है कि यूहन्नाबाद में अनानिया ब्लाइंड सेंटर कारितास पाकिस्तान लाहौर ने, आर्च डायसिस ऑफ लाहौर ने यूहन्नाबाद में ये कायम किया, और इसकी जो प्रोग्राम मैनेजर आंटी खालिदा और उनके साथ जितना स्टाफ है
وہ سب بڑی مبارکباد کے مستحق ہیں. جب میں ان بیٹیوں کو, ان بہنوں کو, ان بچیوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, کیونکہ خدا نے ان کو بہت ساری خداداد صلاحیتوں سے نوازا ہے, اور ان میں اتنی صلاحیتیں ہیں. میں بشپ صاحب کو بتا رہا تھا کہ بہت ذہین ہیں یہ بچیاں, اور جب میں سن رہا تھا کہ ان میں سے ایک جو اسٹوڈنٹ ہے وہ کنیڈ کالج میں پروفیسر کے طور پر خدمات سر انجام دے رہی ہے, تو میرا جو سر ہے وہ فخر سے اور خوشی سے بلند ہو گیا. ہننیہ سینٹر سے تربیت پانے والی بصارت سے محروم طلبہ الشبا, جو کہ اب کوئین میری کالج میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں, اس نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا, ہننیہ ریہیبلیٹیشن سینٹر ایک ایسا ادارہ ہے کہ جس کے نام سے اور اس کے کام سے آپ لوگ سب واقف ہیں. 1998 میں منظر عام پر آنے والا یہ ادارہ ہم سب کے لیے نیا نہیں ہے, اور اس کی خدمات کو بھی ہم سب جانتے ہیں. آج آپ کے سامنے یہاں پہ اننیا کی بہت ساری طالبات ہیں جو کامیاب ہو کر ایک مقام جنہوں نے اپنی زندگی میں حاصل کر لیا ہے, اور آج کے اس موقع پر جب آج سفید چھڑی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے تو میں اننیا کی تمام تر طالبات کو یوم سفید چھڑی کے دن کی مبارکباد پیش کروں گی, اور اسی ضمن میں ایک نظم آپ سب کے گوش گزاروں گی. راہ مجھ کو دکھائے ہے سفید چھڑی, ٹھوکروں سے مجھے بچائے ہے سفید چھڑی, راہ پر خطر ہو کہ ہو انجان راستہ, راہ پر خطر ہو کہ ہو انجان راستہ, ہے منزل میری اب اسی سے وابستہ, نشانے قدم میرے واسطے بنائے ہے سفید چھڑی, مجھے ٹھوکروں سے بچائے ہے سفید چھڑی. کسی راہ سے جب بھٹکتی ہوں میں, کسی راہ سے جب بھٹکتی ہوں میں, بطولت اسی کی سنبھلتی ہوں میں, ہمیشہ فرض اپنا نبھائے ہے سفید چھڑی, ٹھوکروں سے مجھے بچائے ہے سفید چھڑی. نہیں آشنا جو حقیقت سے اس کی, نہیں آشنا جو حقیقت سے اس کی, محافظ میری ہے یہ فضیلت ہے اس کی, پیام امن پھیلائے ہے سفید چھڑی, مجھے ٹھوکروں سے بچائے ہے سفید چھڑی, راہ مجھ کو دکھائے ہے سفید چھڑی. فضیلت مآب آرچ بشپ صاحب نے مہمانوں اور ہننیہ سینٹر کی بہتری کے لیے مددگاروں کو یادگار شیلڈز بھی پیش کی. چوبیسویں سالگرہ کے موقع پر کیک بھی کاٹا گیا. ہننیہ سینٹر کی طالبات نے موقع کی مناسبت سے سبق آموز اور رنگا رنگ پروگرام پیش کیا. ایک نشان درخشاں ہے خود اعتمادی کا, راہ ظلمت سے دور میری آزادی کا, چھڑی سفید ہے میرے رات میں دن کی مانند, یہ راستہ ہے جاتا ہوا روشنیوں کی وادی کا, سفید چھڑی ہے میرے وجود کا ایک حصہ بھی, میری ذات سے جڑا میری زندگی کا قصہ بھی, اسی کو تھام کے فقط آگے بڑھتے جانا ہے, تیرگی میں بھی اجالا ہے دنیا کو بتانا ہے, جو کہتے ہیں زندگی میری اندھیرا ہی اندھیرا ہے, کوئی کہہ دے جا کہ ان سے ہر رات میں چھپا سویرا ہے. پروگرام کے آخر میں نعیم ناز ڈائسیزن پروگرام کوارڈینیٹر ہیڈ آپریشن کاریتاس پاکستان لاہور نے تمام مہمانوں ہننیہ فرینڈز اور مختلف طور پر ہننیہ سینٹر کے مددگاروں کا شکریہ ادا کیا.